बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 22 फरवरी सन 1974 को लाहौर शहर में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन यानी OIC का सरबराही इजलास हुआ, जो कि कुर्रा अर्ज पर मुस्लिम ममालिक की सबसे बड़ी तंजीम थी। ये जुल्फिकार अली भुट्टो के अरूज का दौर था। लाहौर इनका किला था, जहाँ से तमाम नशिस्तें ये गुज़िश्ता इंतखाबात में जीत कर क्लीन स्वीप कर चुके थे। भुट्टो साहब खुद को न सिर्फ पाकिस्तान और आलम इस्लाम बल्कि तीसरी दुनिया के एक रहनुमा के तौर पर देखते थे। स्टैनले वॉलपर्ट अपनी किताब जुल्फी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान में लिखते हैं कि इनका इरादा सन 1977 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में तीसरी दुनिया की कॉन्फ्रेंस करवाने का था। यूं वो पाकिस्तान को भारत के गैर वाबस्ता ममालिक की तहरीक या नॉन अलाइंड मूवमेंट में कलीदी किरदार के मुकाबले पर लाना चाहते थे। शहर में जश्न का समा था, क्योंकि आलमी सियासत के बड़े बड़े नाम यहाँ पर इकट्ठे हो रहे थे। मगर ये लीडरान नहीं जानते थे कि इनका मुस्तकबिल किस कदर खौफनाक होने जा रहा था। अगले चंद सालों में दुनिया भर में टीवी स्क्रीन्स और अखबारी सुर्खियां इनके बहिमाना कत्ल की खबरों से भरी जाने वाली थीं, क्योंकि सन 1974 की इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस ने अपना एक तराना हम मुस्तफवी हैं में आलमी इस्तेमार को ये कहकर ललकारा था कि इस्तेमार है बातिल अर्जल। यही वजह थी कि आलमी इस्तेमार इन सरबराहों को निशाने इबरत बनाने पर तुला हुआ था। नाजरीन, वो कौन से इस्लामी रहनुमा थे जिन्हें सन 1974 की लाहौर की इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के बाद चुन चुन कर कत्ल किया गया था? अपनी आज की वीडियो में मैं आपको उन तमाम इस्लामी सरबराहों के बारे में तफसील से बताने वाला हूँ, जिनके बारे में सुनकर यकीनन आप भी हैरान और गमगीन जरूर होंगे। तो आज की तारीखी वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिए। मैं हूँ मुमताज नियाजी और आप देख रहे हैं टॉप फैक्ट्स एंड आइडियाज। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की तारीखी वीडियो की तरफ। शुरुआत सऊदी अरब के बादशाह शाह फैसल से हुई। सऊदी अरब OIC का बानी भी था और शाह फैसल बहुत तेजी से अपने मुल्क में न सिर्फ समाजी जिद्दत ला रहे थे, बल्कि उन्होंने सन 1973 की अरब इसराइल जंग के दौरान तेल की पैदावार रोककर मगरबी दुनिया को यह पैगाम भी दे दिया था कि आले सऊद हिजाज में भले ही अंग्रेज की मरहून मिन्नत इक्तदार में आई हो, लेकिन शाह फैसल आजादाना फैसले लेने के बिल्कुल अहल थे। लिहाजा 25 मार्च सन 1975 को इस इजलास को गुजरे जब बमुश्किल एक साल ही हुआ था, शाह फैसल कुवैत से आए एक वफ्द से मुलाकात कर रहे थे, जिसमें उनके सौतेले भाई मसाद बिन अब्दुल अजीज का बेटा फैसल बिन मसाद भी था। मसाद बिन अब्दुल अजीज का एक और बेटा शहजादा खालिद बिन मसाद चंद बरस कबल शाह फैसल के खिलाफ एक एहतजाज का हिस्सा था, जहां पुलिस की गोली लगने से जान से हाथ धो बैठा था। फैसल बिन मसाद इस वक्त अमेरिका में मुकीम था, लेकिन इस रोज ये कुवैती वफ्द के हमरा शाह फैसल के महल में पहुंचा। शाह फैसल ने अपने भाई को पहचान लिया और अपना माथा इसके आगे किया ताकि ये उसको चूम सके, लेकिन इसने यक अपनी जेब से पिस्तौल निकालकर गोली चला दी। एक गोली शाह फैसल की ठोड़ी पर लगी, जबकि दूसरी इनके कान के आर पार हो गई। इन्हें अस्पताल ले जाया गया, लेकिन ये जांबर ना हो सके। फैसल बिन मसाद ने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया और इसका सर 18 जून सन 1975 को कलम कर दिया गया। शाह फैसल के इस बहिमाना कत्ल के महज 5 माह बाद बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान का भी कत्ल कर दिया गया। ये कत्ल इनकी फौज की जानिब से किया गया, जिसने साथ ही इक्तदार पर भी कब्जा हासिल कर लिया। शेख मुजीब ने सन 1974 में ही बांग्लादेश की इस तंजीम में शमूलियत की दरख्वास्त दी थी और ये इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लाहौर भी आए थे। इनके इस दौरे से न सिर्फ दोनों ममालिक में कदूरतें कम हुई, बल्कि बांग्लादेश की OIC में शमूलियत का ऐलान भी यही हुआ। 15 अगस्त सन 1975 को बांग्लादेश में मार्शल लॉ लगा तो कुछ फौजी जवानों ने सदारती हाउस में घुसकर शेख मुजीब और उनके पूरे खानदान को मौत के घाट उतार दिया। मौजूदा वजीर आजम शेख हसीना वाजिद और उनकी बहन शेख रेहाना खानदान की 2 ही अफराद थी जो जिंदा बच सकी, क्योंकि ये उस वक्त जर्मनी में थी। ये साजिश फौजी अफसरान और अवामी लीग में शेख मुजीब के कुछ साथियों ने मिलकर रची थी। बहुत सी अफवाहें गर्दिश करती रही कि ये कत्ल अमेरिका की CIA ने करवाया था। याद रहे कि जनरल ज़ियाउर रहमान, जिसने ये मार्शल लॉ लगाया, उसी ने बांग्लादेश की आजादी का ऐलान भी किया था और बाद अज़ां शेख मुजीब को कत्ल करके मुल्क के इक्तदार पर भी उसी ने ही कब्जा कर लिया।
اس کانفرنس کو یقینی بنانے میں ذوالفقار علی بھٹو کا کردار بنیادی اہمیت کا حامل تھا۔ اس کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے انہوں نے اپنی سفارتی قابلیت کے ایسے جوہر دکھائے کہ پہلی بار اسلامی دنیا کے تقریباً تمام ممالک کے سربراہ ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو گئے۔ 1971 کی جنگ میں بھارت کے ہاتھوں شکست اور بنگلہ دیش کی علیحدگی کے بعد اس وقت پاکستان اقوام عالم میں اپنا مقام دوبارہ سے بنانے کی تگ و دو میں مصروف تھا۔ ایسے حالات میں یہ بھٹو صاحب کی حکومت کا ایک عظیم کارنامہ تھا کہ اس نے پاکستان کو ایک بار پھر دنیا بھر کی نظروں کا مرکز بنا دیا۔ اس کانفرنس کے ذریعے انہوں نے پاکستان کی عالمی تنہائی کو بھی ختم کیا۔ اس کانفرنس کے بعد وہ چاہتے تھے کہ پاکستان پوری تیسری دنیا کا رہنما بن کر ابھرے، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سن 1977 کے انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی نے تاریخی کامیابی حاصل کی، لیکن ان کے مخالف 9 جماعتوں کے اتحاد نے دعویٰ کیا کہ یہ الیکشن دھاندلی زدہ تھے، اور 5 جولائی سن 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ ضیاء حکومت نے بھٹو پر محمد علی قصوری کے قتل کا مقدمہ چلایا اور عدالت عظمیٰ نے انہیں حیرت انگیز طور پر سزائے موت سنا دی۔ 4 اپریل سن 1989 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی۔ سزائے موت دینے والے 4 ججز میں سے ایک جسٹس نسیم حسن شاہ تھے، جنہوں نے کئی برس بعد یہ اعتراف کیا کہ اس سزائے موت کو کم کیا جا سکتا تھا۔ مصر کے صدر انور سادات بھی اس کانفرنس میں شریک تھے اور ان کو بھی بعد ازاں اسلامک جہاد سے تعلق رکھنے والے خالد اسلام بولی نے قتل کیا۔ خالد اسلام بولی نے انور سادات کو اس وقت قتل کیا جب وہ اینول ڈے پر فوج کی پریڈ کا مشاہدہ کر رہے تھے۔ اسلام بولی خود بھی مصری فوج کا ایک لیفٹیننٹ تھا۔ انور سادات کے قتل کا فتویٰ ایک نابینا مولوی عمر عبد الرحمان نے دیا تھا، جو کہ زندگی کا زیادہ تر حصہ امریکہ میں گزار کر 18 فروری سن 2017 کو شمالی کیرولینا میں فوت ہوا۔ یاسر عرفات پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن کے سربراہ تھے۔ 1974 میں لاہور میں ہوئی کانفرنس میں یہ بھی شریک تھے۔ اسرائیل کے خلاف فلسطینیوں کی مزاحمت میں اہم ترین کردار کے حامل یاسر عرفات کو سن 2004 میں مبینہ طور پر اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی کی جانب سے زہر دیا گیا تھا۔ گو موت کے سبب پر خاصی بحث رہی ہے، لیکن غالب تھیوری یہی ہے کہ ان کے خون میں HIV کے جرثومے میں پائے ضرور گئے تھے، لیکن ان کی موت زہر کے باعث ہی ہوئی تھی۔ معمر قذافی اس کانفرنس کے شرکاء میں سے قتل ہونے والے آخری مسلم دنیا کے رہنما تھے۔ 20 اکتوبر سن 2011 کو لیبیا کے صدر کرنل محمد قذافی، جنہوں نے ستمبر سن 1969 میں ایک کوپ کے ذریعے اقتدار پر قبضہ کیا تھا، باغیوں کو ایک ڈرینیج کے پائپ میں چھپے ملے، جہاں یہ نیٹو کی بمباری سے بچنے کے لیے پناہ لیے ہوئے تھے۔ لیبیا کی خانہ جنگی، جس میں معمر قذافی کے مخالفین کو امریکہ اور نیٹو کی پشت پناہی حاصل تھی، کے شروع ہونے کے بعد دارالحکومت ٹرائپولی پر قبضہ ہو چکا تھا، اور معمر قذافی اس کے بعد سرت میں پناہ گزین تھے۔ اس دن بھی وہ وادی جرف کی طرف جانے کی کوشش کر رہے تھے جب نیٹو نے ان کے قافلے پر بمباری کی۔ اس سے بچنے کے لیے وہ پائپ میں چھپے تھے، اور اس بمباری کے دوران ان کے سر پر چوٹیں بھی آ چکی تھیں۔ تقریباً مردہ حالت میں باغیوں کو ملنے کے بعد قذافی کو ہجوم نے قتل کر دیا اور ان کی لاش کو سرت کی سڑکوں پر گھسیٹا گیا۔ لیبیا ان کے قتل کے بعد سے خانہ جنگی سے بمشکل ہی چھٹکارا پانے کے قابل ہوا ہے، اور آج بھی غیر مستحکم ہے۔ ملک کے بیشتر علاقوں پر فوج قابض ہے اور باقی پر مذہبی شدت پسند تنظیمیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو سے آپ کے علم میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو حسب روایت سے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجیے، تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔